Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Razia Nisar. I'm your Islamiyat instructor from tutoria.pk. उम्मीद करती हूँ आप सब सेहत और ईमान की सलामती के साथ हैं। आज मैं आपके सामने एक नए सबक के खुलासे के साथ हाजिर हूँ। सबक का उन्वान है हिजरत तो जिहाद। तो आइए बढ़ते हैं सबक के खुलासे की तरफ। सबक में हम चंद अहम नुकात पर रोशनी डालेंगे, जो कि होगा हिजरत और जिहाद का मफहूम, ज़रूरत और अहमियत, हिजरत और जिहाद कुरान और हदीस की रोशनी में, और उसके बाद हम जिहाद के मौजू में जिहाद की अक़साम पर भी रोशनी डालेंगे। तो आइए बढ़ते हैं पहले मौजू की तरफ, जो कि है हिजरत। हिजरत के मफहूम की तरफ बढ़ें तो मफहूम में हम इसके लुग़वी और इस्तिलाही मफहूम को समझेंगे। हिजरत के लुग़वी मफहूम की तरफ बढ़ें तो लुग़त अरब में हिजरत का लफ्ज़ हजारा से निकला है। इसका मादा है हा जीम और रा, और इसका मतलब है एक मकाम से दूसरे मकाम की तरफ हिजरत करना, एक मकाम से दूसरे मकाम की तरफ मुंतकिल होना, एक मकाम को छोड़कर दूसरे मकाम को इख्तियार करना। अब जब हम इसकी इस्तिलाही तारीफ़ की तरफ बढ़ते हैं तो इस्तिलाह शरीयत में अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी के लिए दीनी मकासद के तहत एक मकाम से दूसरे मकाम की तरफ मुंतकिल होना हिजरत कहलाता है। जैसा कि मारूफ मिसाल इसकी हिजरत मदीना है कि जब मक्का में मुसलमानों का रहना दुश्वार हो गया तो अल्लाह के हुक्म से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब ने मक्का से मदीना, जो कि दारुल अमान था, उसकी तरफ हिजरत की। फिर इसके साथ एक और मिसाल पाकिस्तान की है कि जब बरे सगीर पाक हिंद में मुसलमानों और हिंदुओं का इकट्ठे रहना मुमकिन ना रहा, हिंदुओं ने मुसलमानों को जुल्म व सितम का निशाना बनाना शुरू कर दिया, इस्लामी असूलों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना दुश्वार हो गया, तो उस वक्त कायद आज़म और दूसरे लीडर्स की इक्तदा में मुसलमान पाकिस्तानियों ने पाकिस्तानी हिस्से की तरफ हिजरत की। जब बरे सगीर पाक हिंद को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया गया तो एक हिस्सा पाकिस्तान कहलाया और एक हिस्सा हिंदुस्तान कहलाया, तो उस वक्त के मुसलमानों ने पाकिस्तान की तरफ हिजरत की और दारुल हर्ब से दारुल अमान की तरफ आकर पनाह हासिल की, ताकि वो अपनी ज़िंदगी इस्लामी असूलों के मुताबिक बसर कर सकें। आगे बढ़ते हैं हिजरत की ज़रूरत और अहमियत की तरफ। तो हिजरत की ज़रूरत और अहमियत उस वक्त नागुज़ीर हो जाती है जबकि इंसान मसाइब का शिकार हो जाए, उस पर जुल्म सितम किया जाए और उसका रहना मुश्किल हो जाए, उसको अपनी ज़िंदगी तंग होती महसूस हो, इस्लामी असूलों पर ज़िंदगी गुजार ना सके। तो अब जिहाद की फ़र्ज़ियत से पहले हिजरत सबसे बड़ा अमल था। हदीस की रूह से हिजरत करना जिहाद करने से पहले फ़र्ज़ करार दिया गया था। फिर जब जिहाद की फ़र्ज़ियत आ गई तो हिजरत करना ज़रूरी और अहम तो था, लेकिन उसकी उस एतबार से फ़र्ज़ियत ना रही। लेकिन बहरहाल इसकी अहमियत नागुज़ीर है। आगे बढ़ते हैं कि हिजरत की कुछ शराइत हैं। उसमें से पहली शर्त है कि अल्लाह की राह में हो, और दूसरी शर्त है अल्लाह के दीन पर कायम रहने के लिए हो। इसी तरह तीसरी शर्त है कि अल्लाह के दीन की तबलीग व इशाअत के लिए हो। तो ऐसी सूरत में हिजरत करना वाजिब होता है और आप इससे रूगर्दानी नहीं कर सकते। इसका फ़ायदा ख़ुद आपकी अपनी ज़ात को होता है और इसके मुकाबले में फिर आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से अजर व सवाब मिलता है। फिर हिजरत कब ज़रूरी होती है, तो उसके लिए चंद नुकात आपके सामने हैं कि हक़ के दुश्मनों की कोशिशों को नाकाम बनाना हो तो हिजरत करना ज़रूरी हो जाता है। इसी तरह अगर किसी मकाम पर मुसलमान मज़लूम हो या महकूम हो तो ऐसे इलाके से दारुल अमान की तरफ हिजरत कर ली जाए। इसके साथ साथ इस्लाम पर अमल करना अगर दुश्वार हो जाए तो भी ज़रूरी हो जाता है कि हिजरत कर ली जाए। और फिर इसके साथ अगर मुसलमान कहीं पर जुल्म सितम का शिकार हो तो ज़रूरी होता है कि आप एक मकाम को छोड़कर दूसरे मकाम की तरफ जहाँ पर अमन व अमान हो वहाँ आप हिजरत कर जाएं। और इसके साथ साथ हिजरत ना करने की छूट सिर्फ इसी सूरत में है कि अगर आपके पास वसाइल की कमी हो, आपके पास वो बुनियादी ज़रूरियात या बुनियादी वसाइल ना हो जिसके साथ आप हिजरत कर सकते हों, या फिर ये कि आपको कोई मजबूरी ना हो, तो ऐसी सूरत में आपको हिजरत करने के बारे में छूट है कि अब आप हिजरत ना करें तो आपके हक़ में बेहतर होगा, क्योंकि आपके पास वसाइल नहीं है या आपको की कोई मजबूरी घेरे हुए है। बढ़ते हैं अगले नुक्ते की तरफ, जो कि है हिजरत। कुरान की रोशनी में आपकी किताब में बहुत सारी आयात का जिक्र किया गया है, उनमें से चंद आयात पर रोशनी डालते हैं। अल्लाह ताला का इरशाद है, जो लोग अपने नफ्स पर जुल्म कर रहे थे उनकी रूहें जब फरिश्तों ने कब्ज़ की तो उनसे पूछा कि ये तुम किस हाल में मुब्तला थे। उन्होंने जवाब दिया कि हम ज़मीन में कमज़ोर और मजबूर थे। फरिश्तों ने कहा, क्या खुदा की ज़मीन वसी ना थी कि तुम उसमें हिजरत करते? ये वो लोग हैं जिनका ठिकाना जहन्नुम है और बड़ा ही बुरा ठिकाना है। हाँ, जो मर्द, औरतें और बच्चे वाकई बेबस हैं और निकलने का कोई रास्ता
اور ذریعہ نہیں پاتے، بعید نہیں کہ اللہ انہیں معاف کر دے۔ اللہ بڑا معاف کرنے والا اور درگزر فرمانے والا ہے۔ جو کوئی اللہ کی راہ میں ہجرت کرے گا وہ زمین میں پناہ لینے کے لیے بہت جگہ اور بسر اوقات کے لیے بڑی گنجائش پائے گا، اور جو اپنے گھر سے اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے لیے جائے پھر راستے ہی میں اسے موت آ جائے تو اس کا اجر اللہ کے ذمے واجب ہو گیا۔ اللہ بہت بخشش فرمانے والا اور رحیم ہے۔ اس آیت کی روشنی میں ہجرت نہ کرنے والوں کے لیے گناہ اور عقاب کی وعید سنائی گئی ہے کہ فرشتے جب ان کی روحیں قبض کریں گے تو ان سے پوچھا جائے گا کہ تم نے ہجرت کیوں نہ کی، اور اس کے ساتھ ساتھ ایسے لوگوں کے لیے چھوٹ کا اعلان کیا گیا ہے کہ جو لوگ بے بس ہیں اور وہ ہجرت نہیں کر سکتے تو بعید نہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو معاف کر دے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ رحم فرمانے والا ہے، یا مستقبل میں ان کو ایسی سہولت میسر آ جائے کہ وہ ہجرت کر سکیں تو بہتر ہوگا کہ پھر وہ بعد میں ہجرت کر لیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پھر اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کی تعریف فرمائی کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں نکلے ہجرت کے طور پر اور پھر راستے میں ان کو موت نے آ لیا تو اللہ تعالیٰ کی ہاں ان کا بڑا اجر ہے، اور ان کا اجر اللہ نے اپنے ذمے لے لیا کہ اللہ جیسا چاہے گا ویسا ہی اجر ان کو عطا فرمائے گا۔ اس کے ساتھ ایک اور آیت ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا بخلاف اس کے جن لوگوں کا حال یہ ہے کہ جب ایمان لانے کی وجہ سے وہ ستائے گئے تو انہوں نے گھر بار چھوڑ دیے، ہجرت کی، راہ خدا میں سختیاں جھیلی اور صبر سے کام لیا، ان کے لیے یقیناً تیرا رب غفور اور رحیم ہے۔ تو اس آیت میں ایسے لوگوں کی تعریف کی جا رہی ہے جنہوں نے اللہ کے راستے میں ہجرت کی اور اللہ پر بھروسہ کیا اور صبر سے کام لیا، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو بخش دے گا، اور بے شک وہ بخشنے والا ہے اور رحیم ہے۔ ہجرت کرنے کے آیات کی روح سے بہت سارے انعامات کا ذکر کیا گیا ہے کہ جو لوگ اللہ کے راستے میں اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے ہجرت کرتے ہیں، ایک مقام کو چھوڑ کر دوسرے مقام کی طرف جاتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کو بہت سے انعامات سے نوازتا ہے۔ دنیا میں تو ان کو فوائد حاصل ہوتے ہی ہیں، آخرت میں پھر ان کے لیے بہت سے انعامات ہیں، ان کے لیے مغفرت ہے، جنت ہے، بہترین اجر ہے، بخشش ہے، اور ان کے اعمال کا ان کو بہترین بدلہ بھی دیا جائے گا۔ پھر ہجرت حدیث کی روشنی میں ہم چند احادیث کا ذکر کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل ہجرت یہ ہے کہ تم اس چیز کو چھوڑ دو جسے اللہ عز و جل ناپسند کرتے ہیں، یعنی اللہ کی نافرمانی سے اللہ کی اطاعت میں داخل ہونا بھی ہجرت ہے، اور یہ سب سے افضل ہجرت کہلاتی ہے کہ آپ نے گناہ کے راستے کو چھوڑا اور آپ نے اطاعت کے راستے کو اختیار کر لیا۔ اگلے موضوع کی طرف بڑھتے ہیں جو کہ ہے جہاد۔ جہاد سے کیا مراد ہے؟ جہاد کے مفہوم کی طرف بڑھتے ہیں، اس کے لغوی اور اصطلاحی مفہوم کو سمجھیں گے تو سب سے پہلے لغوی مفہوم کی طرف بڑھتے ہیں۔ جہاد کا لغوی معنی کچھ یوں ہے کہ جہاد کا جو لفظ ہے وہ جاہدہ سے ماخوذ ہے، جس کا روٹ ورڈ ہے جیم ہا اور دال۔ اس سے مراد ہے کوشش کرنا، محنت کرنا، مشقت کرنا۔ کسی بھی کام کے لیے یہ لفظ استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن اصطلاح شریعت میں اس سے کیا مراد ہے تو ہم اصطلاحی مفہوم میں اس کا اصطلاحی معنی سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ تو شریعت اسلامیہ میں یا اصطلاح شریعت میں مطلوبہ مقصد کو حاصل کرنے کے لیے بقدر استطاعت کوشش کرنا جہاد کہلاتا ہے۔ شریعت کی اصطلاح میں اللہ کے کلمے کی سربلندی، دین کی حفاظت و اشاعت کے لیے ہر قسم کی کوشش، قربانی اور ایثار کرنا، اور اپنی تمام تر صلاحیتوں، اسباب اور وسائل کو بروئے کار لانا جہاد کہلاتا ہے۔ تو جہاد کا جب ہم ذکر کرتے ہیں تو جہاد کی بہت سی قسمیں اس سے مراد ہوتی ہیں، لیکن جب اس لفظ کو جہاد کو استعمال کیا جائے تو اس سے ایک ہی قسم مراد ہوتی ہے، اور وہ ہوتی ہے جہاد بالنفس، یعنی اپنے جان کے ساتھ میدان جنگ میں اتر کر دشمنوں کا ڈٹ کر مقابلہ کرنا۔ تو جہاد سے مراد جہاد بالنفس، اپنی جان کے ساتھ جہاد کرنا ہے۔ پھر جہاد کی ضرورت کب پیش آتی ہے تو یہ باتیں ذہن نشین کر لینا ضروری ہے کہ جہاد کے کچھ اصول و ضوابط ہوتے ہیں، کچھ باتوں کا سمجھ لینا ضروری ہوتا ہے کہ کب جہاد کی ضرورت پیش آتی ہے، بصورت دیگر جہاد نہیں کرنا ہوتا۔ تو اس میں پہلا یہ ہے کہ حق کے دشمنوں کو یا ان کی چالوں کو ناکام بنانا، دوسرا ہے کہ ان کی تدبیروں کو اکارت کرنا، تیسرا ہے ان کے حملوں کو روکنا، اور چوتھا ہے میدان جنگ میں اگر دشمن سے سامنا ہو جائے تو پھر اس کا ڈٹ کر مقابلہ کرنا۔ تو یہ جہاد کی روح سے چند اہم نکات ہیں جن کو سمجھ لینا ضروری ہے، اسی صورت میں پھر آپ پر جہاد فرض ہو جاتا ہے۔ بڑھتے ہیں اگلے نقطے کی طرف جو کہ ہے جہاد قرآن کی روشنی میں، یعنی قرآن میں جو آیات جہاد کے حوالے سے وارد ہوئی ہیں ان کا مطالعہ کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا
वक़ातिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अल्लज़ीना युक़ातिलूनकुम वला तअतदू इन्नल्लाहा ला युहिब्बुल मुअतदीन। और तुम अल्लाह की राह में उन लोगों से लड़ो जो तुमसे लड़ते हैं, मगर ज़्यादती ना करो कि अल्लाह ज़्यादती करने वालों को पसंद नहीं करता। तो इस आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये फरमाया है कि जो लोग आपसे जंग करें, जिहाद करना उस वक्त फिर नागुज़ीर हो जाता है अगर आपके मुल्क को, आपके इस्लाम को ख़तरा दरपेश हो, लोग आपके जान व माल के दुश्मन हो जाएं, तो ऐसे में अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो आपसे लड़े तो आप भी उससे लड़ें और अपने दीन और अपनी जान की हिफाजत करें, लेकिन ज़्यादती की ममानियत की गई है। आगे बढ़ते हैं, जिहाद हदीस की रोशनी में क्या है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत सी रवायात और अहादीस मरवी हैं जिसमें जिहाद की फ़जीलत, जिहाद की फ़र्जियत और जिहाद के करने वालों के बारे में बहुत से इनामात का जिक्र किया गया है। उसी में से एक हदीस आपके सामने है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यकीन जानो जन्नत तलवारों के साए के नीचे है। यानी ऐसा मुमकिन नहीं कि आप बैठे बिठाए जन्नत में दाखिल कर दें, बल्कि आपको अपने घरों से निकलना पड़ेगा, हिजरत करनी पड़ेगी, जिहाद करना पड़ेगा, अपनी जानों की हिफाजत करनी पड़ेगी। अल्लाह के दीन पर चलने के लिए अल्लाह के दीन के दुश्मनों के ख़िलाफ़ जिहाद करना पड़ेगा। फिर एक और हदीस है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जिसमें जिहाद की तमाम अक़साम के हवाले से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल मौजूद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन रआ मिनकुम मुनकरन फलयुग़य्यिरहु बियदिही फ़इन लम यस्तति फ़बिलिसानिही फ़इन लम यस्तति फ़बिक़ल्बिही वज़ालिका अदअफ़ुल ईमान। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से जो कोई बुराई देखे तो उसको अपने हाथ से रोके, लेकिन अगर उसकी ताकत ना रखता हो तो ज़बान से रोके, और अगर उसकी भी ताकत ना रखता हो तो फिर दिल में उसे बुरा जाने, और ये ईमान की सबसे कमज़ोर निशानी है। तो इस हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि अगर आपको कोई बुराई नज़र आए या आपने अपने दुश्मनों को या इस्लाम के दुश्मनों के ख़िलाफ़ जंग करनी हो तो अपने हाथ से करें, लेकिन अगर आप इसकी ताकत नहीं रखते तो फिर आप जिहाद बिल इल्म, जिहाद बिल लिसान, जिहाद बिल कलम करें। लेकिन अगर आप इसकी भी ताकत नहीं रखते तो फिर आप मुजाहिदा नफ्स करें, यानी अपने दिल में उसको बुरा जाने और उस बुराई की तरफ माइल ना हो। अगले नुक्ते की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है जिहाद की अक़साम। उलमाए कराम ने जिहाद की बहुत सी अक़साम नकल की हैं। इनमें से चंद अक़साम आपके सामने दर्ज हैं। उसमें से पहली है जिहाद बिन नफ्स, जिसको जिहाद अकबर भी कहा जाता है। ये मुजाहिदा नफ्स के मुतालिक है। दूसरी है जिहाद बिल इल्म या जिहाद बिल कलम, और इसमें हम जिहाद बिल लिसान का भी जिक्र करेंगे। और तीसरी किस्म हमारे पास है जिहाद बिल माल, और चौथी किस्म है जिहाद बिन नफ्स। बढ़ते हैं पहली किस्म की तरफ, जो कि है जिहाद बिन नफ्स या जिसको जिहाद अकबर कहा जाता है। इससे मुराद है अपने नफ्स के साथ जिहाद करना, अपना मुजाहिदा नफ्स करना, अपने नफ्स को बुराई से बचाए रखना और अपने नफ्स को अताअत पर माइल रखना, अवामिर का एहतमाम करना, नवाही से इज्तिनाब करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको जिहाद अकबर कहा गया है। यानी ये सबसे बड़ा और सबसे मुश्किल जिहाद होता है कि आप शैतान के ख़िलाफ़ अपने आपको शैतानी वसवसों से बचाते हुए अल्लाह के रास्ते पर आगे बढ़ते जाएं। इसी के मुतालिक बात करते हैं, तो जैसा कि है कि आपने अताअत करनी है तो आपने नमाज रोज़े का अहतमाम करना है, उन तमाम अताअत वाली बातों और अवामिर का अहतमाम करना है जिनका आपको अल्लाह और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया है, और उन तमाम नवाही से इज्तिनाब करना है जिनसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके दीन ने आपको रोका है। तो ये आपका मुजाहिदा नफ्स होगा, ये आपका जिहाद बिन नफ्स या जिहाद अकबर कहलाएगा। इसी के मुतालिक अल्लाह ताला ने फरमाया, वल्लज़ीना जाहदू फ़ीना लनहदियन्नहुम सुबुलना व इन्नल्लाहा लमअल मुहसिनीन। जो लोग हमारी खातिर मुजाहिदा करेंगे उन्हें हम अपने रास्ते दिखाएंगे, और यकीनन अल्लाह नेकूकारों ही के साथ है। अगली किस्म हमारे पास है जिहाद बिल इल्म या जिहाद बिल कलम। इसमें जिहाद बिल लिसान भी दाखिल है कि अपने इल्म और तजुर्बे और अपनी सलाहियतों को बरूए कार लाते हुए हम अपने दीन का दिफा करें, हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत का दिफा करें, हम कुरान हदीस पर लगाए जाने वाले इल्ज़ामात का दिफा करें, हम अपने दीन की तबलीग व तरवीज करें, हम दीन पर होने वाले हमलों को रोकें। तो ऐसे में जो हम अपने कलम का इस्तेमाल करेंगे, जो हम अपने इल्म का इस्तेमाल करेंगे, जो हम अपनी सलाहियतों का इस्तेमाल करेंगे, या ज़बान से कोई दर्स देंगे या कलम से कुछ लिखेंगे, या जैसा कि कुछ लोग मिंबर पर खड़े होकर दीन की तबलीग व तरवीज करते हैं, तो ऐसा जो जिहाद है वो कहलाता है जिहाद बिल इल्म, जिहाद बिल कलम या जिहाद बिल लिसान। इसी के मुतालिक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, उदउ इला सबीली रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसनति वजादिलहुम बिल्लती हिया अहसन। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपने रब के रास्ते की तरफ दावत दो हिकमत और उम्दा नसीहत के साथ,
اور لوگوں سے مباحثہ کرو ایسے طریقے پر جو بہترین ہو۔ یعنی اس آیت میں جہاد بالقلم، جہاد بالعلم کا حکم دیا جا رہا ہے کہ لوگوں کو دین کی طرف بلاؤ، حکمت کے ساتھ، موعظت کے ساتھ، نصیحت کے ساتھ، اچھی نصیحت کے ساتھ، تاکہ لوگ دین کی طرف راغب ہوں۔ اگلی قسم ہمارے پاس ہے جہاد بالمال۔ جو مال اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کیا ہے، آپ اسی مال کو اللہ کے راستے میں، اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے استعمال کریں، خرچ کریں، جو کہ انفاق فی سبیل اللہ کہلاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو بہت سے درجے عطا فرماتا ہے اور آپ کو جہاد کا ثواب حاصل ہو سکتا ہے۔ اس کی بہت سی قسمیں ہو سکتی ہیں کہ اللہ نے جو آپ کو مال پیسوں کی صورت میں، کیش کی صورت میں، یا کسی بھی ملکیت میں جو آپ کی چیز آتی ہے، گھر بار، باغات، زمین، کچھ بھی ہے، اس کو آپ اللہ کے راستے کے لیے استعمال کرنے کے لیے دے دیتے ہیں، تو آپ کا وہ مال جو ہے وہ جہاد بالمال کے درجے میں آ جاتا ہے، آپ کو جہاد کا ثواب حاصل ہو جاتا ہے۔ اس میں گھوڑے اور اونٹ بھی شامل ہیں، یا اس کے ساتھ کوئی بھی ایسی چیز جو کہ جہاد میں استعمال ہو سکتی ہے، جو کہ آپ کی ملک کی فوج استعمال کر سکتی ہے، اگر آپ اس میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں تو یہ آپ کا جہاد بالمال کہلائے گا۔ اس کے بارے میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، وَجَاهِدُوا بِأَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ، اور جہاد کرو اللہ کی راہ میں اپنے مالوں اور اپنی جانوں کے ساتھ، یہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانو۔ اللہ رب العزت نے اس آیت میں بھی جہاد بالمال اور جہاد بالنفس کا حکم دیا ہے۔ اگلی قسم ہے ہمارے پاس جہاد بالنفس، اس کو جہاد بالسیف بھی کہتے ہیں، یعنی تلوار کے ذریعے میدان جنگ میں اتر کر اپنے جسم کے ساتھ جہاد کرنا، یعنی اپنی جان کی بھی پرواہ نہیں کرنی، اپنی جان کی بھی بازی لگا دینی ہے۔ زخم لگتے ہیں تو لگیں، آپ کی جان جاتی ہے تو جائے، لیکن آپ نے اپنے دین کا دفاع کرنا ہے، آپ نے اپنی اسلامی ریاست کا دفاع کرنا ہے، آپ نے اپنے لوگوں کا، اپنی مسلمان بہن بھائیوں کا، بچوں کا خیال کرنا ہے۔ تو ایسا جو جہاد ہے وہ جہاد بن نفس کہلاتا ہے۔ جب ہم جہاد کی ٹرم استعمال کرتے ہیں تو اس سے یہی والا مراد ہوتا ہے، جہاد بن نفس یا جہاد بس سیف بھی اس کو کہا جاتا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ، اے ایمان لانے والو ان کافروں سے جنگ کرو یہاں تک کہ فتنہ باقی نہ رہے اور دین پورا کا پورا اللہ کے لیے ہو جائے۔ تو اس آیت میں بھی یہ فرمایا گیا ہے کہ جب تک فتنہ ختم نہ ہو جائے اور دین اللہ کے لیے نہ ہو جائے، یعنی اسلام سر بلند نہ ہو جائے، اسلام غالب نہ آ جائے اور مسلمان بھی غالب جب تک نہ آ جائے، تب تک فتنے کو ختم کرنے کے لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ جہاد کرتے رہیں، کیونکہ جہاد قیامت تک جاری رہے گا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سے نیک اعمال کو جہاد کا درجہ دیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انما الاعمال بالنیات، کہ بے شک اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین کے لیے حج مبرور کو جہاد قرار دیا، کسی ظالم حکمران کے سامنے کلمہ حق و عدل کہنے کو بھی جہاد قرار دیا ہے۔ تو ہر وہ نیک کام جو آپ جہاد کی نیت سے، ہر وہ کوشش جو آپ نیک نیتی کے ساتھ کریں گے تو وہ جہاد کے زمرے میں آتی ہے، اس میں آپ کو جہاد جتنا ثواب مل سکتا ہے۔ بڑھتے ہیں اگلے نقطے کی طرف، جو کہ ہے جہاد نہ کرنے والے کے لیے وعید۔ تو جو لوگ جہاد نہیں کرتے، اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے قرآن مجید میں وعید کا اعلان فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دو کہ اگر تمہارے باپ اور تمہارے بیٹے اور تمہارے بھائی اور تمہاری بیویاں اور تمہارے عزیز و اقارب اور تمہارے وہ مال جو تم نے کمائے ہیں اور تمہارے وہ کاروبار جن کے ماند پڑ جانے کا تم کو خوف ہے اور تمہارے وہ گھر جو تم کو پسند ہیں، تم کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کی راہ میں جہاد سے عزیز تر ہیں، تو انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ تمہارے سامنے لے آئے، اور اللہ فاسق لوگوں کی رہنمائی نہیں کیا کرتا۔ تو اس آیت کی روشنی میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرما دیا کہ جو لوگ دنیاوی چیزوں کو اخروی چیزوں پر فوقیت دیتے ہیں اور اپنی عزیز چیزوں کو جہاد سے زیادہ عزیز تر سمجھتے ہیں اور جہاد کو اتنی اہمیت نہیں دیتے، تو اللہ تعالیٰ روز قیامت ان کا فیصلہ فرما دیں گے اور وہ دنیا میں بھی ذلیل و رسوا ہوں گے اور آخرت میں بھی۔ اس کے ساتھ ہی سبق ہجرت و جہاد کا خلاصہ مکمل ہوا۔ اگلے سبق کے خلاصے کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے tutoria.pk سے اپنی اسلامیات انسٹرکٹر رضیہ نثار کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔